बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खलीफा हारून रशीद के ज़माने में बगदाद में एक बड़ा सौदागर था। उसका एक ही बेटा था जिसका नाम अबू अल हसन था। बाप फौत हुआ तो तमाम मालो दौलत जो उम्र भर में बड़ी मेहनत से इकट्ठी हुई थी अबू अल हसन के हाथ आई। बाप कंजूस था, बिला ज़रूरत कभी पैसा भी खर्च ना करता था। अबू अल हसन को बैठे बिठाए ढेर सारी दौलत मिल गई। अब क्या था, दौलत को दोनों हाथों से लुटाना शुरू कर दिया। दोस्तों को भी इतना दिया कि सब मालदार हो गए। फिर अबू अल हसन ने अपनी दौलत के 2 हिस्से किए। एक हिस्से से शहर में चंद मकान और दुकानें खरीदनी, उनसे इतना किराया वसूल हो जाता था कि सारी उम्र आराम से गुजर सकती थी। दूसरा हिस्सा नकदी की सूरत में अपने पास रखा, उसमें से रोज़ खर्च करता। अक्सर दोस्त जो सिर्फ लालची और खुशामदी थे उसके साथ रहते। सुबह दोपहर रात उसके दस्तरखान पर मज़े मज़े के खाने खाते। कभी अबुल हसन गाने बजाने वालों को बुलाकर जी बहलाता, कभी भांडों नकलें उतारने वालों और नटों को तलब कर लेता। वो नई नई नकलें उतारते और तरह तरह के करतब दिखाते। गर्ज दिन रात यही तमाशा था। रुपया कोई दरख्तों पर तो लगता नहीं। हर रोज़ बगैर सोचे समझे खर्च करते चले जाने का नतीजा ये निकला कि एक ही साल में अबुल हसन की दौलत ख़त्म हो गई। दस्तरखान लपेटा गया। गाने बजाने वालों और भांडों नटों के तमाशे जारी न रहे। दोस्त सब मतलबी थे। जब उन्होंने देखा कि अबुल हसन से मज़ीद कोई फ़ायदा नहीं पहुंच सकता तो आना जाना बंद कर दिया। कहीं रास्ते में अबुल हसन नज़र आ जाता तो उनकी कोशिश यही होती कि इसका सामना न करना पड़े। मुंह फेर कर दाएं बाएं निकल जाते। अगर इत्तेफाक से ऐसा मुमकिन ना रहता और अबुल हसन उन्हें रोककर बातचीत करना चाहता तो कहते कि बड़े ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, किसी और वक्त मिलेंगे। जब दोस्तों ने बेरुखी दिखाई तो अबुल हसन बहुत हैरान हुआ, गमगीन रहने लगा। दिल में कहा कि इन दोस्तों को खुश रखने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया। रोज़ इन्हें दावत खिलाता था, राग रंग खेल तमाशों और करतबों की महफिलों का इंतज़ाम करता था। मैं कितना नादान था कि ऐसे बदइखलाक और एहसान फरामोश लोगों पर अपनी दौलत लुटाता रहा। एक दिन बहुत उदास होकर माँ के पास जा बैठा। माँ ने उसका ये हाल देखकर पूछा, तेरा ये क्या हाल हो गया? मैं तो हमेशा तुझे हंसता मुस्कुराता देखती थी, आज तू मुँह बनाए बैठा है। मालूम होता है कि बाप से जो दौलत तेरे हिस्से में आई थी वो सब तूने खा पी के बराबर कर दी और अब तेरे पल्ले कुछ नहीं रहा। मैं तेरा चाल चलन देखकर पहले ही समझ गई थी कि एक ना एक दिन तू फ़कीर हो जाएगा। अगर तुझ में थोड़ी सी अकल भी होती तो कुछ ना कुछ दौलत बचा रखता ताकि बुरे वक्त में काम आए। अब समझी कि तूने कुछ पास ना रखा, लुच्चों और कमीनों को दोस्त समझकर सब लुटा दिया। अबू अल हसन माँ की बातें सुनकर रो दिया। सोचा कि इन दोस्तों को एक मर्तबा आजमाना चाहिए जिनसे बड़ी गाड़ी छनती थी। इसने उनसे जाकर कर्ज मांगा। अगरचा वो सब अबू अल हसन की वजह से मालदार हुए थे और ठाट बाट से रहते थे, लेकिन कोई उसे रुपया उधार देने को तैयार ना हुआ। बाज़ ने तो पहचानने से इनकार कर दिया, बाज़ों ने आए बाएं शाएं करके उसे टाल दिया। अबू अल हसन मायूस होकर माँ के पास आया और बोला, माँ तूने सच कहा था, मेरे जितने यार दोस्त थे सब मतलबी और कमीने साबित हुए। उनमें से कोई इस काबिल ना था कि उसे मुँह लगाया जाता। जब उसे साफ पता चल गया कि दोस्त खुदगर्ज और घटिया है तो उसने अहद किया कि आइंदा किसी को अपना दोस्त ना बनाएगा। घर का कुछ सामान बेच दिया, मकानों और दुकानों से मिलने वाले किरायों की रकम इकट्ठी की और एहतियात से खर्च करने लगा। उसका दिल लोगों से मिलकर खुश होता था, इसलिए उसने नया तरीका इख्तियार किया। किसी को दोस्त ना बनाता, शाम को घर से निकलता और जहाँ कोई मुसाफिर या अजनबी नज़र आता उसे घर ले आता, खाना खिलाता, आधी रात तक गपशप करता और सुबह की असान होते ही उसे रुखसत कर देता। गर्ज रोज़ किसी नए आदमी की दावत करता। शाम को बगदाद के पुल पर जा बैठता और किसी न किसी आदमी को घेर लाता, उसकी दावत करता, बातों से दिल बहलाता, लेकिन मुंह अंधेरे उठकर कहता, आइंदा मेरे घर ना आना और ना मिलने की कोशिश करना। उसने यही अपनी आदत बना ली। किसी से दोस्ती करने से नफ़रत हो गई थी। जिस अजनबी या मुसाफिर को रात भर के लिए घर ठहराता उससे दोबारा साथ ना लाता। अगर इत्तेफाक से वही आदमी कहीं रास्ते में मिल जाता तो मुंह फेर लेता और सलाम का जवाब तक ना देता। एक शाम मामूल के मुताबिक वो पुल पर जा बैठा और आने जाने वालों को ताड़ने लगा।
اس رات خلیفہ شہر کا حال معلوم کرنے نکلا تھا۔ خلیفہ چاہتا تھا کہ خود گھوم پھر کر پتہ کرے کہ شہری خوش ہیں یا نہیں، انہیں کیا شکایتیں یا تکلیفیں ہیں۔ یہ معلوم کرنے کے لیے بھیس بدل کر گھوما کرتا تھا۔ بھیس بدلا ہونے کی وجہ سے کوئی اسے پہچان نہ سکتا تھا۔ حفاظت کے خیال سے ایک لمبا ترنگا حبشی غلام ساتھ رکھتا تھا۔ جب سوداگر کی وضع بنائے خلیفہ پل پر سے گزرا تو ابو الحسن بہت خوش ہوا۔ سمجھا کہ کوئی سوداگر باہر سے بغداد آیا ہے۔ اس کے پاس جا کر ادب سے سلام کیا اور کہا، میں آپ کا خیر خواہ ہوں، کیا لطف ہو جو میرے گھر تشریف لے چلیں، سفر کی تھکن دور ہو جائے گی۔ جو دال دلیا گھر میں پکا ہوگا حاضر کر دوں گا، مجھ پر آپ کا احسان ہوگا۔ ابو الحسن کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ جسے مہمان بنا کر لے جانا چاہتا ہے وہ خلیفہ ہے۔ ابو الحسن خلیفہ کو لے چلا۔ راستے میں باتوں باتوں میں یہ بھی بتا دیا کہ میرا یہ قاعدہ ہے کہ ہر رات کسی اجنبی کو اپنا مہمان بناتا ہوں، صبح کو کہتا ہوں اب اپنی راہ لیجئے، اس سے دوبارہ کبھی دعوت نہیں دیتا۔ اگر وہ اتفاق سے راستے میں مل بھی جائے تو اسے پہچاننے سے انکار کر دیتا ہوں۔ خلیفہ کو یہ بات انوکھی معلوم ہوئی اور اس نے اپنے آپ سے کہا کہ اس میں ضرور کوئی بھید ہے۔ گھر لے جا کر ابو الحسن نے خلیفہ کو آرام سے بٹھایا۔ ابو الحسن کی ماں کھانا بہت عمدہ پکاتی تھی۔ ذرا سی دیر میں خلیفہ کے سامنے مرغ، بطخ اور کبوتروں کے سالن دیے گئے۔ حبشی غلام کو بھی الگ سے کھانے کو بہت کچھ ملا۔ ابو الحسن نے مہمان کو خوش کرنے میں کوئی کسر نہ چھوڑی۔ اچھی اچھی بوٹیاں چن کر خلیفہ کے آگے رکھتا جاتا۔ جب پیٹ بھر کر کھا چکے تو ابو الحسن کی ماں نے کئی طرح کے حلوے اور پھل بھجوائے۔ اس کے بعد دونوں بیٹھ کر شربت پینے لگے۔ خلیفہ نے پوچھا، تم نے جو ایک رات کے لیے کسی نہ کسی اجنبی کو مہمان بنانے کا طریقہ اپنایا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اتنی دیر میں ابو الحسن خلیفہ سے بے تکلف ہو چکا تھا۔ کہنے لگا، قصہ یہ ہے کہ میرا باپ بڑا امیر سوداگر تھا۔ جب فوت ہوا تو میرے لیے بہت دولت چھوڑ گیا۔ مجھ میں عقل تو تھی نہیں، مفت میں اتنی دولت ہاتھ آ گئی۔ فضول کاموں اور کھیل تماشوں میں روپیہ لٹانے لگا۔ گھٹیا قسم کے لوگ جو خوشامد کرنے میں ماہر تھے میرے گرد جمع ہو گئے، دن رات میری تعریفیں کیا کرتے۔ آخر دولت ختم ہو گئی۔ جب مطلبی دوستوں نے دیکھا کہ میرے پاس کچھ نہیں رہا تو ملنا جلنا چھوڑ دیا۔ کبھی راستے میں مل جاتے تو منہ پھیر لیتے۔ اتفاق سے میرے پاس چند مکان اور دکانیں باقی تھیں، ان سے جو کرایہ آتا اس پر گزر بسر کرتا ہوں۔ یہ طے کر لیا ہے کہ اب کسی کو دوست نہ بناؤں گا۔ ہر شام کسی اجنبی کو ساتھ لے آتا ہوں اور اسے کھلا پلا کر اور گپ لگا کر خوش ہو لیتا ہوں۔ میری رائے میں اس سے زیادہ کسی سے تعلق نہ رکھنا چاہیے۔ خلیفہ نے کہا، بھائی یہ تم نے بڑی عقل مندی کا کام کیا کہ مطلبی دوستوں سے ملنا ملانا چھوڑ دیا۔ خوش آمد خوروں کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرنا چاہیے۔ تم سے مل کر جی خوش ہوا۔ ایک تو اتنا اچھا کھانا کھلایا، ساتھ میں اتنی مزے کی باتیں کی۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہارے کسی کام آؤں۔ اگر تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتاؤ، کسی نے تمہارا دل دکھایا ہو تو مت چھپاؤ، پوری کوشش کروں گا کہ تمہاری مدد کروں۔ ابو الحسن نے کہا، آپ کا بہت بہت شکریہ، اب میرے دل میں کوئی خواہش نہیں جس کے لیے آپ کو تکلیف دوں۔ زندگی جس طرح گزر رہی ہے اس سے میں مطمئن ہوں۔ آپ کی یہی مہربانی کیا کم ہے کہ میری دعوت قبول کی، میرے گھر میں قدم رکھا اور میرا دل بہلایا۔ یوں تو مجھے کوئی شکایت نہیں، لیکن ایک معاملہ ایسا ہے جس کی وجہ سے مجھے رہ کر غصہ آتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ بغداد میں سینکڑوں محلے ہیں اور ہر محلے میں مسجد ہے۔ ہمارے محلے کی مسجد میں جو آدمی اذان دیتا ہے وہ نہایت بد مزاج، مکار اور جھوٹا ہے۔ اس کے 4 دوست ہیں جو بدتمیزی میں اس سے بھی 4 ہاتھ آگے ہیں۔ یہ پانچوں مل کر ہر وقت محلے کو ستانے کی ترکیبیں سوچتے رہتے ہیں اور ہمیں برا بھلا کہتے ہیں، دھمکاتے ہیں۔ محلے میں کوئی آدمی ایسا نہیں جو ان کے ہاتھوں تنگ نہ ہو۔ میں ان کی حرکتوں سے ناخوش ہوں۔ خلیفہ نے پوچھا، پھر ان بدماشوں کا کیا علاج کرو گے؟ تمہارے ذہن میں کوئی ترکیب ہے؟ ابو الحسن نے آہ بھر کر کہا، میں ان سے کیسے نبٹ سکتا ہوں؟ خون کے گھونٹ پی کر چپ رہتا ہوں۔ کبھی خیال آتا ہے خدا کسی طرح مجھے ایک دن کے لیے خلیفہ بنا دے تو ان پانچوں کا دماغ درست کر دوں، لیکن میں کہاں خلیفہ بن سکتا ہوں۔ خلیفہ نے کہا، فرض کرو تم خلیفہ بن جاؤ تو انہیں کیا سزا دو گے؟ ابو الحسن بولا، میں اذان دینے والے کو 400 کوڑے لگواؤں گا اور اس کے 4 بڈھے ساتھیوں کو 100۔ جب انہیں سزا ملے گی تو سیدھے ہو جائیں گے
और मोहल्ले वालों को सताना और धमकाना छोड़ देंगे। खलीफा ने कहा, तुमने माकूल सज़ा तजवीज़ की है। ऐसे शरीर और झगड़ालू आदमियों की खूब पिटाई होनी चाहिए, तभी जाकर ये अपनी छेड़छाड़ से बाज आएंगे। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। क्या पता खलीफा को इन बातों का इल्म हो जाए और वो इन पांचों शरारत के पुतलों को सचमुच सजा दे। मैं बेचारा अजनबी सौदागर हूँ, मेरे बस में कुछ नहीं। अगर हुकूमत मेरी हो तो उनको यही सज़ा दिलवा कर छोड़ूँ जो तुमने सोची है। मुझे लगता है कि तुम ज़रूर किसी दिन खलीफा बन जाओगे। अबू अल हसन कहने लगा, आप मुझे बेवकूफ़ समझकर मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। खलीफा भी अगर मेरी बात सुनेगा तो खूब हंसेगा कि बगदाद में शेख चिली कहाँ से आ गया। खलीफा ने हंसकर कहा, खुदा ना करे मैं तुम्हारा मजाक उड़ाऊं। जिसके दिल को रंज पहुंचा हो तो उस पर हंसना कहाँ का इंसाफ है। खलीफा भी तुम्हारी शिकायत सुनकर हरगिज़ हंसी में न टालेगा। आधी रात हो गई थी। अब्बू अल हसन ने कहा, अब मैं सोना चाहता हूँ। आपका दिल चाहे तो यहीं सो जाएं और सुबह सवेरे अपनी राह लीजिए। अगर इस वक्त जाना चाहें तो दरवाज़ा बंद करना ना भूलिएगा। खलीफा ने जवाब दिया, मैं अभी चला जाऊँगा, लेकिन रुखसत होने से पहले हम दोनों शरबत का एक गिलास और पी लें। अब्बू अल हसन ने कहा, क्यों नहीं। खलीफा ने शरबत गिलासों में उंडेला और आंख बचाकर एक गिलास में बेहोश करने की दवा जो हमेशा अपने पास रखता था मिला दी। बेहोशी की दवा मिला शरबत उसने अब्बू अल हसन को पेश किया। अब्बू अल हसन, जिसे कुछ पता न था, गटागट शरबत पी गया और देखते ही देखते बेहोश फर्श पर गिर पड़ा। खलीफा ने हबशी गुलाम से कहा कि अब्बू अल हसन को उठा ले चलो और इस मकान को अच्छी तरह जहन नशीन कर लो, क्योंकि अब्बू अल हसन को वापस यहीं पहुंचाना भी होगा। हबशी गुलाम ने, जो पूरा पहलवान था, अब्बू अल हसन को बड़ी आसानी से उठा लिया और खलीफा के पीछे पीछे चल पड़ा। खलीफा तेज़ तेज़ चलता हुआ शाही महल पहुंचा और चौड़ दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। अब्बू अल हसन को अपने सोने के कमरे में ले गया। वहाँ जो कनीज़े और खिदमतगार हाजिर थे उनसे कहा, इस नौजवान के कपड़े उतार कर मेरे सोने की पोशाक पहनाओ और मेरे पलंग पर सुला दो। जब सुबह को जागे तो इसके साथ इस तरह पेश आना जैसे वो खलीफा ही हो। अपनी बातों और हरकतों से उसे यकीन दिला देना कि वो सचमुच खलीफा है। तुमसे कोई कोताही ना हो। कनीज़ों और खिदमतगारों ने हाथ बांध कर कहा, हजूर बेफिक्र रहिए, आपके हुक्म पर अमल करेंगे। उसके बाद खलीफा ने जाफ़र बरमकी को तलब किया जो उसका वज़ीर आज़म था और कहा, एक नौजवान मेरी जगह पलंग पर सो रहा है। कल सुबह बेदार होकर जब वो दरबार में आए तो उसे हरगिज़ पता न चलने देना कि वो खलीफा नहीं। उसका हर हुक्म मानना। तमाम दरबारियों को बता दो कि उसे खलीफा ही समझे। खजाने से जो वो मांगे वो फ़ौरन ला देना। यह हदायत देकर उसने अपने ख़ास गुलाम मसरूर हबशी को बुलाया और कहा, कल इस नौजवान को जो मेरे पलंग पर सो रहा है फजर के वक्त इस तरह उठाना जैसे मुझे उठाया करते हो। ये कहकर खलीफा ये सोचकर दिल ही दिल में हंसा कि सुबह को अब्बू अल हसन पर क्या गुजरेगी। अब्बू अल हसन को वहाँ सोता छोड़कर खलीफा किसी और कमरे में जाकर सो रहा। जैसे ही सुबह हुई खलीफा उठा और आकर एक ऐसी जगह छुप गया जहाँ से वो अब्बू अल हसन को देख सकता था और उसकी बातें सुन सकता था, लेकिन अब्बू अल हसन के लिए उसे देखना मुमकिन ना था। तमाम कनीज़ें अब्बू अल हसन के पलंग के गिर्द जमा हो गई और मसरूर हबशी ने बड़े अदब से उसे जगाकर कहा, हजूर उठिए कि सुबह होने को है। अब्बू अल हसन ने आंखें खोल कर देखा तो उसकी समझ में न आया कि वो कहाँ है। उसके सामने एक बहुत सजा हुआ कमरा था जिसकी छत पर रंग बरंग के बेल बूटे बने थे। फर्श पर कीमती कालीन बिछे थे। हर तरफ रंगीन पर्दे लहरा रहे थे। उसने सुर्ख रेशम का लहाफ ओढ़ रखा था जिसके चारों तरफ हीरों और मोतियों की झालर थी। नरम गदगदे तकियों के पास शाही पोशाक रखी थी। दाएं बाएं कनीज़ें कीमती लिबास पहने खड़ी थीं। इर्द गिर्द इतनी शान शौकत देखकर उसे यकीन हो गया कि वो ख्वाब देख रहा है। रात को मेहमान से हंसी मजाक में कहा था कि अगर मैं एक दिन के लिए खलीफा बन जाऊं तो खूब मज़ा आएगा। शायद उसी वजह से ख्वाब में ये मंजर मेरे सामने है। ये सोचकर उसने आंखें बंद कर लीं और सोने की कोशिश करने लगा। इतने में मसरूर हबशी ने बढ़कर कहा, हजूर ये वक्त आराम फरमाने का नहीं, उठिए और फजर की नमाज पढ़िए, थोड़ी देर में सूरज निकल आएगा। ये सुनकर अब्बू अल हसन ने सोचा कि जो आदमी सो रहा हो वो दूसरों की बातें नहीं सुन सकता।
لیکن اس حبشی کی باتیں مجھے صاف سنائی دے رہی ہیں۔ ظاہر ہے کہ میں خواب نہیں دیکھ رہا بلکہ سچ مچ خلیفہ بن گیا ہوں۔ ایک کنیز نے آگے آ کر باجے پر سریلی دھن بجائی۔ موسیقی سن کر ابو الحسن جھومنے لگا، لیکن اسے بار بار یہی خیال آتا کہ میں جاگ رہا ہوں یا سویا ہوا ہوں۔ آخر میں اپنے گھر سے کہاں آ گیا اور یہ کنیزیں کون ہیں؟ حبشی غلام میرا کیوں ادب کر رہا ہے؟ اس کی سمجھ میں کچھ نہ آتا تھا۔ کبھی آنکھیں کھولتا، کبھی بند کر لیتا۔ جب تھوڑا وقت اور گزر گیا تو مسرور حبشی نے کہا، حضور، آپ نے آج صبح کی نماز بھی نہیں پڑھی۔ شاید آپ کو رات اچھی طرح نیند نہیں آئی یا طبیعت ٹھیک نہیں۔ جو بھی صحیح، اٹھیے اور تیار ہو جائیے، دربار میں جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ تمام وزیر اور امیر، فوجی افسر آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ باتیں سن کر ابو الحسن کو یقین آ گیا کہ وہ جاگ رہا ہے، اور اس نے مسرور سے پوچھا، تو نے یہ بات کس سے کہی اور حضور کسے کہہ رہا ہے؟ میں تجھے نہیں پہچانتا، شاید تو دھوکہ کھا گیا ہے، مجھے نہ جانے کیا سمجھ رہا ہے۔ مسرور نے کہا، حضور، آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ کیا مجھے آزمانے کے لیے اس طرح کے سوال پوچھے جا رہے ہیں؟ میں آپ کا خادم مسرور ہوں، آپ مسلمانوں کے خلیفہ ہیں، دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ مجھ پر کرم کی نظر کیجیے، اس طرح کی باتوں سے مجھ غریب کو پریشان کرنے سے کیا حاصل؟ معلوم ہوتا ہے رات کو آپ نے کوئی ڈراؤنا خواب دیکھ لیا ہے، جس کے اثر سے آپ کو الٹے پلٹے خیال آ رہے ہیں۔ یہ سن کر ابو الحسن خوب ہنسا اور پلنگ پر لوٹنے لگا۔ اسے کہکے لگاتے دیکھ کر خلیفہ کو بڑی ہنسی آئی، لیکن اس نے ہنسی روک لی کہ کہیں ابو الحسن اسے ہنستے ہوئے نہ سن لے۔ ادھر ابو الحسن نے ایک کنیز کو جو سرہانے کھڑی تھی پاس بلایا اور اپنی انگلی اس کی طرف بڑھا کر کہا، اپنے دانتوں سے میری انگلی زور سے کاٹو۔ جیسے ہی اس نے انگلی کو دانتوں میں دبایا، ابو الحسن کو تکلیف محسوس ہوئی۔ اس نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا اور بولا، اے کنیز، کیا میں خلیفہ ہوں اور تم سب میرے لونڈی غلام ہو؟ کنیز نے کہا، آپ صحیح فرماتے ہیں، آپ ہمارے آقا ہیں اور ہم لونڈی غلام ہیں۔ ابو الحسن آخر اٹھ کھڑا ہوا۔ جتنی کنیزیں وہاں موجود تھی اور غلام ہاتھ باندھے کھڑے تھے، سب نے جھک کر سلام کیا۔ محل میں شور مچا کہ خلیفہ صاحب بیدار ہو گئے۔ کنیزیں کہنے لگی، خدا کرے آپ کا دن اچھا گزرے۔ ابو الحسن کی حیرانی ختم ہونے میں نہ آتی تھی۔ وہ دل میں سوچ رہا تھا، یہ کیا ماجرا ہے؟ کل میں ابو الحسن تھا، آج میں خلیفہ بن گیا ہوں۔ یہ تبدیلی کیسے واقع ہوئی؟ میرا دماغ بالکل کام نہیں کرتا۔ شاہی ملازموں نے اسے شاہانہ لباس اور تاج پہنایا اور مسرور دربار میں لے گیا۔ ابو الحسن تخت پر جا بیٹھا۔ وزیر اعظم جعفر نے جھک کر سلام کیا اور دعا کی کہ حضور، آپ کا مرتبہ بلند سے بلند تر ہو اور دنیا میں دور دور تک آپ کا ڈنکا بجے۔ ابو الحسن کو پورا یقین آ گیا کہ وہ واقعی کسی نہ کسی طرح خلیفہ بن گیا ہے۔ جعفر نے کہا، حضور، تمام امیر، سپہ سالار اور افسر باہر منتظر کھڑے ہیں، اجازت ہو تو ان کو دربار میں بلا لیا جائے۔ ابو الحسن نے کہا، بلا لو۔ سب نے حاضر ہو کر ادب سے سلام کیا اور اپنی مقررہ جگہوں پر جا کر خاموشی سے کھڑے ہو گئے۔ جعفر نے عرضیاں پیش کی جو لوگوں نے دی تھیں، اور چاہا کہ ان تمام خبروں سے خلیفہ کو آگاہ کرے جو مختلف شہروں اور صوبوں سے موصول ہوئی تھیں۔ ابو الحسن نے اسے روک دیا اور کہا کہ پہلے کوتوال کو بلاؤ۔ کوتوال حاضر ہوا تو ابو الحسن نے حکم دیا، فلاں محلے میں جاؤ اور وہاں جو مسجد میں اذان دینے والا ہے اسے 400 کوڑوں کی سزا دو۔ 4 بوڑھے جو نہایت شریر ہیں اور اس مؤذن کے پاس اٹھتے بیٹھتے ہیں انہیں بھی پکڑ لو اور ہر ایک کو 100 کوڑے لگاؤ۔ پھر 5 کو اونٹوں پر الٹا بٹھا کر سارے شہر میں گھماؤ۔ ساتھ ہی یہ ڈھنڈورا بھی پیٹے کہ جو آدمی اپنے محلے کے لوگوں کو تنگ کرے گا اور ان پر جھوٹے الزام لگائے گا اسے اسی طرح مار پڑے گی۔ شہر میں گھمانے کے بعد ان 5 کو بغداد سے نکال دو۔ کوتوال نے فوراً حکم کی تعمیل کی اور ابو الحسن کے محلے کے مؤذن اور اس کے 4 بدنیت ساتھیوں کی خوب پٹائی ہوئی اور وہ شہر سے نکالے گئے۔ جب کوتوال نے آ کر ابو الحسن کو بتایا کہ حکم کی تعمیل کی جا چکی، تو ابو الحسن کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔